इंडिया की खौफनाक बेइज्जती होगी और ये बेइज्जती भी आलमी सतह पे हुई। कैसे हुई ये हम आपको आज के वीलॉग में पूरी डिटेल के साथ बताएंगे। और G7 में मोदी साहब जा तो रहे हैं लेकिन वहां पे उनको एक इंतहा दर्जे का खतरा है। वो खतरा क्या है ये भी हम आपको आज के वीलॉग में बताएंगे और ये भी बताएंगे कि मोदी साहब ने कनाडा को राजी कैसे किया था कि उन्हें इनविटेशन आ जाए G7 की। वो भी एक बड़ी स्टोरी है जो इसी वीलॉग में आपको पूरी डिटेल से बताएंगे। और इंडिया का वजीर दाखिला अमित शाह कातिल निकला और ये जो इल्जाम लगाया ये भी बहुत बड़े आदमी ने लगाया। अब क्या अमित शाह के खिलाफ कोई कार्रवाई होगी ये भी आपको इसी वीलॉग में बताया जाएगा। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने बम को एक और ठोकर मार दी। अब ये बम अगर फट गया तो फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कहां स्टैंड करेगी ये भी आपको इसी वीलॉग में बताया जाएगा। और पाकिस्तान ने बिल आखिर जंग की तैयारी शुरू कर दी। कैसे की इसी वीलॉग में आप मुलाजा कीजिएगा। लेकिन वीलॉग की तरफ जाने से पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और ये जो बेल आइकन है उसको जरूर प्रेस करें ताकि नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। और ये याद रखें कि हर अच्छी बात सदका जारी होती है। अगर आपको ये वीलॉग अच्छा लगे तो किसी न किसी के साथ जरूर शेयर कीजिएगा। और हमने अपना कॉलम 0 पॉइंट अब ऑडियो फॉर्म में लॉन्च कर दिया है। आप इस लिंक पे क्लिक करके अब हमारा कॉलम सुन भी सकते हैं। और हमने आपके लिए एक व्हाट्सएप कम्युनिटी क्रिएट की है। आप डिस्क्रिप्शन में जाके इस लिंक को क्लिक करें ताकि आपको ताज़ा तरीन खबरें मिलती रहे। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं फरूख अब्बास न्यूट्रल बाय जावेद चौधरी में। नाजरीन, आज का हमारा पहला टॉपिक बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इंडिया ने जो पाकिस्तान पे हमला किया था इसका हरगिज मकसद कोई दहशतगर्दी नहीं था और ये वो पहले से जानते थे। पहलगाम हमला खुद करवाया, उसके बाद एक बहाना तलाश किया और उसके बाद इस पूरे खित्ते में अपनी बदमाशी कायम करनी थी। एक न्यू नॉर्मल कायम करना था कि मतलब जब चाहेंगे हम जिस मुल्क पे चाहेंगे अटैक करेंगे, हमारी मर्जी, हमें कोई रोक नहीं सकता। लेकिन दुनिया इतनी पागल नहीं है, दुनिया को ये सब कुछ समझ में आ रहा था। जब पाकिस्तान बार बार ये कह रहा था कि आप इसकी न्यूट्रल इंक्वायरी करवा लें पहलगाम हमले की, लेकिन इंडिया उस साइड पे आ ही नहीं रहा था, तो दुनिया को समझ आना शुरू हो गया था कि इंडिया जो करने जा रहा है वो नहीं है जो वो दिखा रहा है, बल्कि सिंपल ये है कि वो हेजेमनी कायम करना चाहता है इस खित्ते पे अपनी। अब हुआ क्या, उसके बाद जब वो दुनिया में निकले तो पूरी दुनिया ने चपेड़ों पे चपेड़े मारनी शुरू कर दी इंडिया को कि आ गए हो अब तो मुंह उठा के पिट के पाकिस्तान से। तो पहली स्टोरी में आपको ये बताने जाएंगे कि कहां से वो पहले बेइज्जत हो चुके हैं और अभी लेटेस्ट जो थप्पड़ पड़ा है वो तो बहुत ही क्लास का था। डिटेल बताएंगे आपको जावेद चौधरी। अब देखिए, इंडिया की तरफ से सबसे पहले एक वफ्द बनाया था शशि थरूर की सरबराही में और उसे दुनिया के मुख्तलिफ मुल्कों में भेजा था। और इंडिया का ख्याल ये था कि शशि थरूर क्योंकि बहुत एक पॉपुलर आदमी है यूरोप के अंदर, क्योंकि राइटर भी है और इंटेलेक्चुअल भी है और उसकी अपनी क्लाइंटेज बहुत है बिलखसूस इंग्लैंड के अंदर, अमेरिका के अंदर। तो मोदी साहब का ख्याल ये था कि वो जाके वहां पे मीडिया को कैप्चर कर लेगा और डिप्लोमेट्स को कैप्चर कर लेगा और पाकिस्तान को जो बराबरी की सतह पे लाया जा रहा है अमेरिका की तरफ से उसमें डेंट पड़ेगा और पाकिस्तान का नैरेटिव जो बिक रहा है वो भी स्टॉप हो जाएगा। ये उसका ख्याल था। लेकिन शशि थरूर साहब को खास कमाल नहीं कर सके, बल्कि वो वहां पे गाने गा के वापस आ गए और ठीक ठाक उनकी लतरोड़ भी हुई हर जगह पे। कहीं ऐसे सवाल भी आए कि जिनके जवाब उनके पास नहीं थे। तो वो घूम फिर के शॉपिंग करके अपने दोस्तों से मिलके, अपने जो दोस्त मीडिया उससे मिलके, और वहां पे भी कोई खास उनको कामयाबी हासिल नहीं हुई। और उसके बाद उनका वापसी का सफर जारी है। तो उसके बाद जयशंकर को फिर भिजवाया गया कि आप यूरोप जाएं और यूरोप जाके मामलात को सेटल करने की कोशिश करें। और उसकी बुनियादी वजह यह है कि जब राफेल गिरा तो फ्रांस के साथ जो इंडिया के ताल्लुकात थे वो खटाई में पड़ गए, क्योंकि ताल्लुकात इनके बहुत करीबी ताल्लुकात थे। और बल्कि 1971 की जंग में भी आपको शायद पता होगा कि उस वक्त फ्रांस और पाकिस्तान अलाई थे, लेकिन पाकिस्तान को छोड़ के फ्रांस ने सपोर्ट की थी इंदिरा गांधी की इंडिया की। अच्छा। इस हद तक इनके पुराने रिलेशन फ्रांस के साथ जारी हैं। लेकिन जब जयशंकर साहब वहां पे गए और मकसद उनका यही है कि फ्रांस को राजी किया जाए, और फ्रांस इसलिए भी नाराज है कि जो राफेल त्यारे गिराए थे, फ्रांस बार बार ये कह रहा है कि हमें उसका डाटा दें कि कितने त्यारे डैमेज हुए हैं, क्या गलती किसकी थी, कोई राफेल त्यारे की गलती थी, पायलट की गलती थी, आपकी गलत स्ट्रेटेजी थी, क्या था। लेकिन इंडिया फ्रांस के मुतालबे के बावजूद किसी किस्म का डाटा शेयर नहीं कर रहा और इस पे खासी कंपनी भी एम्बेरस है और फ्रेंच गवर्नमेंट भी बहुत ज्यादा एम्बेरस है। तो इससे उनके ताल्लुकात खराब हो गए। जयशंकर साहब को यूरोप इसलिए भिजवाया गया है कि वो जाके मामलात को सेटल करें, फ्रांस को सेटल करें, फिर उसके साथ यूरोपियन यूनियन में जाके वहां पे एडवोकेसी करें और लोगों को कायल करें। जयशंकर साहब इसमें कोई शक नहीं कि बड़े कामयाब डिप्लोमेट हैं, बहुत ज्यादा कंपोज्ड हैं और आप उनका चेहरा देखें, उनकी लैंग्वेज देखें तो ऐसा लगता है कि एक ऐसा आदमी है जिसको अपने नर्व्स पे बड़ा कंट्रोल है। कोई एक गलत किस्म का लफ्ज वो अपने मुंह से नहीं निकालते। पुराने डिप्लोमेट है और बड़ी इज्जत है पूरी दुनिया के अंदर उनकी, ये बात दुरुस्त है। तो अब वो 8 जून से लेकर 14 जून तक वो यूरोप के अंदर है। वो आज ब्रसल्स गए और यूरोपियन यूनियन के हेडक्वार्टर गए और वहां पे उनकी मुलाकात हुई काया क्लास से। ये हेड ऑफ फॉरेन अफेयर्स हैं यूरोपियन यूनियन की।
تو اس کے ساتھ بیٹھ کے انہوں نے کچھ معاملات سیٹل کرنے کی کوشش کی. اور یہ ذہن میں رکھیں کہ انڈیا چاہتا کیا ہے. انڈیا چاہتا یہ ہے کہ جس جگہ پہ بھی نام لیا جائے صرف انڈیا کا نام لیا جائے. یہ جو پاکستان کو برابری کے لیول پہ لایا جا رہا ہے نا, پاکستان اور انڈیا کہا جا رہا ہے, تو اس سے ان کو بہت تکلیف ہوتی ہے. وہ کہتے ہیں دیکھیں جی کیا پدی اور کیا پدی کا شوربہ, اور آپ اس کو ہمارے برابر بٹھا رہے ہیں, جبکہ پاکستان نے ثابت کیا ہے کہ صرف برابر نہیں, ہم ان سے سپیریئر ہے. ان کے پاس پیسہ زیادہ ہو سکتا ہے, بڑی فوج ہو سکتی ہے, ٹیکنالوجی ان کے پاس لیٹسٹ ہو سکتی ہے, لیکن فوج صرف پاکستان کی ہے, ملک صرف پاکستان ہے. یہ تو وہ پاکستان نے ثابت کیا ہے, تو یہ ان کو بڑی اس کی تکلیف بہت زیادہ. تو یہ چاہتے ہیں کہ جہاں پہ بھی جائیں وہاں پہ پاکستان کا نام نہیں آنا چاہیے. تو جے شنکر کو اس لیے بھیجا گیا کہ آپ برسلز میں جا کے معاملات کو سیٹل کریں, کم از کم پاکستان کا پتہ تو کاٹیں, اور پھر اس کے بعد یورپین یونین کی آپ سپورٹ لیں کہ انڈیا کے اوپر دہشت گردی بہت زیادہ ہو رہی ہے اور دہشت گردوں سے نپٹنا چاہیے, اور پاکستان ایک ایسا ملک ہے جو دہشت گردی ایکسپورٹ کر رہا ہے, وہ ایکسپورٹر ہے دہشت گردی کا. تو وہاں پہ ظاہر جے شنکر صاحب نے بڑا زور لگایا. لیکن اس کے بعد جب ایک پریس کانفرنس ہوئی, جوائنٹ پریس کانفرنس ہوئی, تو اس کے اندر جو قائد کلاس ہے وہ کھڑی ہو کے اس نے دونوں چیزیں کہا. اس نے کہا جی دیکھیں دہشت گردی جو ہے اس کے ہم خلاف ہیں, اور انڈیا کے ساتھ بھی دہشت گردی ہو رہی ہے, اور انڈیا کو حق ہے کہ وہ دہشت گردوں کا مقابلہ کر سکے اور دہشت گردوں کے خلاف کارروائی کر سکے, لیکن اکارڈنگ ٹو لا. اب یہ جو اکارڈنگ ٹو لا ہے نا, یہ بڑی تکلیف ہے انڈیا کو. یعنی سب باندھ دیتے ہیں نا اس کو کہ آپ اس طرح نہیں ہے کہ آپ اپنے طیارے تیار کریں اور فوجیں تیار کریں اور کسی ملک کے اوپر چڑھ دوڑیں آپ, اور آپ کہہ دیں کہ جی کیونکہ انڈیا کے اندر دہشت گردی ہوئی تو اس کا ذمہ دار صرف ایک ہی اور وہ پاکستان ہے, اور بغیر تحقیقات کے بغیر تفتیش کے آپ کسی دوسرے ملک کے اوپر حملہ کر دیں, تو یہ تو لا نہیں ہے. تو اس سے انہوں نے کہا جی آپ نے جو بھی کرنا ہے اکارڈنگ ٹو لا کرنا ہے. تو اس کا ایک جے شنکر صاحب کو بڑی تکلیف ہو رہی ہے, انڈین میڈیا تو اس پہ بڑا چیخ پڑا. انہوں نے کہا جی یہ کیا ہم پیسے ضائع کر رہے ہیں وہاں پہ اپنی سفارتکاری میں. دوسرا انہوں نے کہا, اس سے کہا انڈیا اور پاکستان دونوں کے اندر جانوں کا نقصان ہوا ہے, انسانی جانوں کا نقصان ہوا ہے, اور اس میں ہمیں بڑا کنسرن ہے. انڈیا یہ چاہتا تھا صرف انسانی جو جانیں انڈیا کے اندر گئی ہیں نا صرف اس کی بات ہو. پاکستان کے اندر جو لوگ مر گئے ہیں وہ کیڑے مکوڑے وہ لوگ تو ہے نہیں, تو ان کا ذکر نہیں ہونا چاہیے. تو جب انہوں نے پاکستان اور انڈیا دونوں کی جانوں کا ضیاع کا ذکر کیا تو اس سے بھی برسلز کے اندر خاصی آگ لگی انڈین ڈیلیگیشن کو, جے شنکر صاحب کو. تو اس کے بعد اب بہت لوگ وہاں پہ بات کر رہے ہیں انڈیا کے اندر کہ دیکھیں ہم جو بھی وفد بھیجتے ہیں وہ ناکام ہو جاتا ہے اور پاکستان کی سفارتکاری بڑی کامیاب ہو جاتی ہے. جیسے بلاول بھٹو صاحب کو جس طرح پوری دنیا نے ان کو سراہا, اور جس طرح ان کے انٹرویوز ہوئے اور جس طرح ان کی گفتگو کو آگے پیش کیا گیا, ریفر کیا گیا, اس کے مقابلے میں ہم اتنے بڑے بڑے لوگوں کو بھیج رہے ہیں لیکن وہ پاکستان کے نیریٹو کو ڈینٹ ڈالنے میں ناکام ہو رہے ہیں. اب فرانس جانا ہے انہوں نے, جے شنکر نے, اب فرانس کے اندر مجھے لگتا ہے کہ ان کو خاصا ٹف ٹائم دیکھنا پڑے گا, کیونکہ وہاں پہ صرف ایک کمپنی کا ایشو نہیں رہا, رافیل طیاروں کا ایشو نہیں رہا, بلکہ پوری جو قوم ہے اس کا ایشو بن گیا, پورے ملک کا ایشو بن گیا. سوال کر رہے ہیں ان کے پارلیمنٹ کے اندر بہت سوال کیے جا رہے ہیں, اور ان لتے لے رہے ہیں وہ گورنمنٹ کے بھی اور ساتھ ساتھ رافیل بنانے والی کمپنی جو اس سے بھی, کہ آپ لوگ ہیں کیا اور کر کیا دیا آپ نے ڈیمورلائز کر دیا پوری سول ایویشن جو ہے, سول ایویشن انڈسٹری جو فرانس کی ہے اس کو. تو وہاں پہ تو بڑے سوال اٹھائے جا رہے ہیں. تو اب جے شنکر صاحب جائیں گے, مجھے لگتا ہے کہ بڑا ٹف ٹائم ملے گا فرانس میں ان کو. ٹھیک ہے, یہ جو کہہ جائے کلاس ہے انہوں نے تو کلاس کی بےزتی کر دی, اور اس سے پہلے کولمبیا میں بھی سیم کام ششی تھرور کے ساتھ ہوا تھا. وہاں کولمبیا نے جب اپنی اسٹیٹمنٹ جاری کی تو اس میں بھی انہوں نے یہی کہا تھا کہ ہم پاکستان میں جو جانوں کا لاس ہوا ہے اس پہ ہم غمزدہ ہیں. اس کے اوپر بھی انہیں تکلیف ہوئی, احتجاج کیا کہ اس چیز کو ہٹایا جائے جو کولمبینز نے نہیں ہٹایا. ظاہر ہر جگہ پہ ان کو ہو رہا ہے نا. اب واشنگٹن کے اندر ہوا, نیو یارک کے اندر ہوا ششی تھرور صاحب کو, یو کے اندر, ہر جگہ سے ان کو کوئی بہت اچھی پذیرائی نہیں ہے. کلاسیکل چترول ہو رہی ہے, ہر طرف سے ہو رہی ہے. اب چلتے ہیں جی اسٹوری نمبر 2 ہماری, بہت ہی امپورٹنٹ, اور یہ بھی جی مودی کے حوالے سے ہے. جی میں مودی کے ساتھ کئی دفعہ صاحب لگا دیتا ہوں تو لوگ, میں کامنٹس پڑھتا ہوں تو نیچے لوگ بہت غصہ کر رہے ہوتے ہیں کہ صاحب کیوں لگاتے ہیں. ہمیں مجبوری ہے جی کہ جب ہم تھوڑا سا وہ صحافتی لینگویج یوز کرتے ہیں تو بعض اوقات تھوڑی تمیز رکھنی پڑ جاتی ہے. ویسے بھی تمیز ہونی چاہیے, آلدو کہ میں ویسے کئی دفعہ درمیان میں کر جاتا ہوں ان کے ساتھ بہت کچھ, لیکن چلیں مجبوری ہے, مان لیا کریں. تو جی مسٹر مودی جو ہیں, یہ ٹھیک ہے, جو مسٹر مودی ہے جی, ان کا ایک وزٹ ہو رہا ہے, اور وزٹ ہو رہا ہے جی یہ G7 کا کینیڈا میں. کینیڈا میں ان کی ایک ہسٹری موجود ہے, اور کینیڈا وہ ملک ہے جنہوں نے کچھ عرصہ پہلے اس پاکستان انڈیا کانفلکٹ سے پہلے بھی انڈیا کی بہت چترول کی ہوئی ہے, اور ان کے ٹھیک ٹھاک آپس میں مراسم خراب تھے. اب مودی صاحب وہاں جا رہے ہیں, لیکن ان کے ساتھ ہونے والا ایک بہت بڑا پنگا وہاں پہ جو شاید ان کے وہم و گمان میں بھی نہ ہو. یہ پوری سٹوری آپ کو بتاتے ہیں اپنے اس چیپٹر میں. اب دیکھو G7 کے اجلاس ہوتے ہیں, ہر سال ہوتے ہیں, دنیا کے مختلف کونوں میں ہوتے ہیں, اور یہ انڈیا جو ہے وہ دنیا کے پہلے 5 بڑے ملکوں میں 7 ملکوں میں شمار ہوتا ہے جو جن کی اکانومی بہت بڑی ہے, بلکہ اس وقت دنیا کی 5ویں بڑی اکانومی انڈیا, یہ بات ہمیں ماننی پڑے گی.
اور اس مرتبہ جو اجلاس ہے وہ ظاہر ہے کینیڈا کے اندر ہو رہا ہے، اور کینیڈا میں اس سے پہلے ایک بحران پیدا ہوا تھا 2023 میں. ایک سکھ وہاں لیڈر ہے، خالستان کے سکھ لیڈر تھے اور بڑے ووکل تھے. ان کا نام تھا ہردیپ سنگھ نجر. تو جو سردار نجر صاحب ہیں ان کو اسیسینیٹ کر دیا تھا، بلکہ را کا ایک اسکواڈ ہے جس نے خالستان کے لیڈروں کو مختلف ملکوں میں مارنا شروع کر دیا تھا، اور پاکستان کے اندر بھی اس نے کارروائی کی تھی. آیت آپ کو یاد ہو 20 کے قریب لوگ ہیں جو پاکستان کے اندر مارے گئے تھے، اور گورنمنٹ آف پاکستان نے پراپر اس کے اوپر ڈوزیئر بنا کے انٹرنیشنل لیول پہ بھی پروٹیسٹ بھی کیا تھا. تو وہاں پہ انہوں نے جو ہردیپ سنگھ نجر ہے اس کو قتل کر دیا، اور جو کینیڈین سیکرٹ ایجنسی ہے اس نے ساری روٹس پکڑ لی کہ کس طرح را کے لوگ آئے، کیسے انہوں نے قتل کیا، کہاں سے نکلے، اور تحقیقات کے اندر کیمراز کے اندر ہر چیز وہ ریکارڈ ہو گئی. تو اس کے اوپر جو سابق پرائم منسٹر ہیں انہوں نے بڑا شور کیا تھا اس پہ، اور انڈیا کے اوپر پابندیاں بھی لگائی تھی انہوں نے کچھ. تو اب اس کے بعد نیا پرائم منسٹر آ گیا، اور نیا پرائم منسٹر جو مارک کرنی ہے وہ ظاہر ہے اس کو بھی پریشر تھا بہت زیادہ، کیونکہ وہاں پہ سکھ ووٹر بہت زیادہ ہے، اور ایسا ووٹر ہے کہ جس کے بغیر وہاں پہ کوئی پرائم منسٹر الیکٹ ہی نہیں ہو سکتا. تو انہوں نے اپنے ووٹرز کو سیٹسفائڈ بھی کرنا تھا، اور سکھوں کے کہنے پہ انہوں نے مودی کو انوائٹ نہیں کیا تھا. پہلا یہ جو G7 ہے نا، اس کے اندر جو انڈیا اس کو بطور آبزرور بلوایا جاتا ہے، ایز اے گیسٹ بلایا جاتا ہے. اور اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ G7 جو ہے اس کے اندر سب سے پہلے کینیڈا ہے، فرانس ہے، جرمنی ہے، اٹلی ہے، جاپان ہے، UK اور USA. یہ 7 ملک ہیں جن کو ہم G7 کہتے ہیں. یہ بڑی اکانومیز ہیں. انڈیا 5ویں دنیا کی بڑی اکانومی ہے، لیکن اس کے باوجود ظاہر ہے وہ G7 کا حصہ نہیں، وہ بننا چاہتا ہے تاکہ یہ G8 ہو جائے. اور اب انڈیا کو بطور آبزرور وہاں پہ بلوایا جاتا تھا، تو اس مرتبہ کینیڈا نے اسے نہیں بلوایا تھا، جو ظاہر انڈیا کی ٹھیک ٹھاک قسم کی ٹھکائی تھی، بڑی بے عزتی کی بات تھی. تو اب ایک سٹوری ہے، اور سٹوری یہ ہے کہ انڈیا نے بڑی مشکل سے راضی کیا کینیڈا کو کہ آپ ہمیں انوائٹ کریں، اور اس کے لیے انہوں نے آفر کی. تو اس پہ انہوں نے کہا کہ جو سردار نجر کا جو قاتل ہے ہم وہ آپ کے حوالے کر دیں گے، اور آپ اس کو ٹرائل کر لیں. یہ انڈر دا ٹیبل ڈیل ہے، جس کو ظاہر ہے کوئی پبلک نہیں کیا گیا، نہ کینیڈا کی طرف سے کیا گیا، نہ ہی انڈیا کی طرف سے کیا گیا. لیکن اب یہ سٹوری انڈیا کے اندر چلنی شروع ہو گئی ہے کہ را کے وہ لوگ جنہوں نے یہ آپریشن کیا تھا ان کو گرفتار کر کے اب کینیڈا کے حوالے کر دیا جائے گا. اب وہ لوگ ظاہر افیشل ہیں، اور ان کو اگر آپ کینیڈا کے حوالے کرتے ہیں تو آپ خود دیکھیں کہ کتنی بڑی امبیرسمنٹ ہوگی انڈیا کے لیے. لیکن بہرحال کوشش وہاں پہ انڈیا کی وہ ہوگی کہ ایک ایسی اسٹیٹ کے اندر مقدمہ چلے جہاں پہ سزائے موت نہیں ہے، تاکہ وہ سزائے موت سے محفوظ رہیں، اور ان لوگوں کو کچھ اور قسم کے گفٹ دے دیے جائیں یا سپورٹ کر دی جائے، تاکہ وہ اگر کوئی 6-7 سال وہاں پہ قید میں رہتے بھی ہیں تو وہ بہت زیادہ نقصان ان کا نہ ہو سکے. تو اس ٹائپ کی انڈیا نے ان کے ساتھ ڈیل کی ہے. ڈیل کے بعد ظاہر ہے پھر کینیڈا نے ان کو انوائٹ کر لیا. اب انوائٹ کر لیا تو مودی صاحب وہاں پہ جا رہے ہیں، اور یہ ظاہر 15 سے لے کے 17 جون تک یہ کانفرنس ہوگی، جس کے اندر انڈیا اس وقت بڑا خوش ہے کہ دیکھیں بہرحال ہمیں بلا لیا گیا اور ہم چاہ رہے ہیں. لیکن وہاں پہ ایک بڑا ایشو یہ اس وقت فیس کرنا پڑے گا نریندر مودی کو کہ وہاں پہ ڈونلڈ ٹرمپ ہی ہوں گے. اب اگر ٹرمپ ہو جاتے ہیں اور وہ مودی کو دیکھ کے کہتے ہیں مودی مائی فرینڈ، اور ساتھ ہی وہ یہ کہتے ہیں کہ میں نے آپ کے کہنے پہ سیز فائر کیا تھا، اب معاملات آگے بڑھائیں اور میں 2 سال سے کروانی ہے، تو وہاں پہ مودی صاحب کو امبیرسمنٹ بہت ہوگی. دوسرا مودی صاحب کو نا بڑا شوق ہے کہ ہاتھ میں ہاتھ ڈال کے پپیاں لینے کا، اور اب جا کے اگر وہ آگے بڑھ کے ڈونلڈ ٹرمپ کی طرف جاتے ہیں اور اسے کہتے ہیں کہ ٹرمپ مائی فرینڈ، تو اس کے بعد مائی فرینڈ پوچھے گا کہ ہاں اب بتانا ذرا جو تم نے میرے ساتھ وعدہ کیا ہوا ہے وہ پورا کرنا پڑے گا. تو وہاں پہ جو امبیرسمنٹ ہے نا مودی کو، اس کو ابھی سے یہ لوگ پرسیو کر رہے ہیں کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ وہاں پہ جائیں اور یہ ایک نیا چیپٹر کھل جائے. کیونکہ ٹرمپ نے تقریر میں یہ کہنا ہی کہنا کہ میں نے 2 نیوکلیر پاورز کو ٹیبل پہ بٹھا دیا اور سیز فائر کروا دیا تھا، اور یہ سامنے مائی فرینڈ بیٹھا ہوا ہے. تو جب وہ مائی فرینڈ کی طرف دیکھے گا تو اس کے بعد مودی ظاہر کیا کرے گا. تو ایک بہت بڑا خطرہ جو اس وقت انڈیا کو وہ یہ ہے کہ وہ ٹرمپ کو مودی فیس کیسے کرے گا. ٹھیک ہے. اور یہ جو سکھ رہنما احتجاج کریں گے اس کا کیا ہوگا؟ ہاں، وہ سکھ رہنما تو ابھی سے احتجاج کر رہے ہیں، اس وقت سے لگے ہوئے ہیں. انہوں نے اپنی گورنمنٹ کے خلاف وہاں پہ ٹھیک ٹھاک اڈا لگایا ان کے خلاف کہ آپ نے بلایا کیسے انڈیا کو، اور وہاں پہ روز وضاحت کر رہا ہے. آپ نے دیکھا ہوگا مارک کرنی جو ہے ٹھیک ٹھاک وضاحت کر رہا ہے کہ ہم نے کیوں بلایا. بلکہ میں اس کی دیکھ رہا تھا خبر جس میں اس نے کہا کہ ہم انڈیا کو کیسے اگنور کر سکتے ہیں، وہ 5ویں بڑی اکانومی ہے دنیا کی، تو ہم ان کو بلانا چاہتے ہیں. اب اس میں کوئی شک نہیں کہ انہوں نے گڑبڑ کی تھی، لیکن وہ پچھلی گورنمنٹ تھی. تو اب جو کرنی صاحب ہیں وہ ظاہر ان کو فیل تو ہو رہا ہے، اور وہاں سکھ ٹکا کے ایسا نہیں ہوگا کہ مودی صاحب اپنے ہوٹل سے نکل کے وہاں پہنچے اور راستے میں سکھ نہ ہو. ٹھیک ہے. چلیں اب چلتے ہیں جی اگلی سٹوری پہ. بہت ہی امپورٹنٹ سٹوری جی. اب انڈیا کا جی وہ کہتے ہیں نا آوے کا آوا بگڑا ہوا ہے. اب ان کی کیبنٹ جو ہے نا وہ قاتلوں اور ریپس سے بھری ہوئی ہے.
अमित शाह साहब जो इनके इंटीरियर मिनिस्टर हैं, इनके ऊपर एक बहुत बड़ा इल्जाम लगा है और कहा जा रहा है जी कि ये एक कातिल हैं। ऐसा क्यों कहा जा रहा है, किसने कहा है, डिटेल से स्टोरी। अब अमित शाह जो है वो बेसिकली तो बड़े एक्सट्रीमिस्ट हैं और आरएसएस के बड़े बड़े करिंदे हैं, और ये कहा जा रहा है कि दो लोग हैं जिन्होंने मोदी को मरवा दिया सारे मामले में। एक अमित शाह है और दूसरा अजीत डोवल है। इन दोनों ने मोदी को कॉर्नर करवा के और इस टाइप का फैसला करवा लिया कि पाकिस्तान के ऊपर अटैक कर देते हैं, इससे हमारी बल्ले बल्ले हो जाएगी। और इन दोनों की वजह से, इन दोनों के मशवरे की वजह से मोदी इंडिया के अंदर बर्बाद होकर रह गया, बल्कि पूरी दुनिया में बदनाम हो गया। तो अमित शाह जो है वो उसका बहुत ज्यादा इन्फ्लुएंस है मोदी के ऊपर, और ज़ाहिर तगड़ा आदमी वजीर दाखिला है। और वजीर दाखिला भी इंडिया जैसे मुल्क के अंदर है, जो इतनी बहुत बड़ी एम्पायर है, बड़ा मुल्क है। तो 1.5 अरब आबादी के मुल्क के ऊपर वजीर दाखिला होना जाहिर है ये एक बड़ी गेम है और बहुत बड़ा पोर्टफोलियो है। इसका बेटा जो है वो क्रिकेट बोर्ड का चेयरमैन बनाया हुआ है, जो जहां पे पैसा बहुत ज्यादा। हाँ, जाहिर है। तो जो अमित शाह, इसके ऊपर एक इल्जाम लगा कि 2014 में इसने एक जज साहब थे जस्टिस लोया, उसको कत्ल करवा दिया था, और वो शादी की किसी तकरीब में गया हुआ था, और उससे आने वाले चंद दिनों में अमित शाह के खिलाफ एक फैसला करना था। और उस फैसले को रुकवाने के लिए दरमियान में कोई लोग आए और उन्होंने शादी के से निकल के जा रहा था तो उसको कत्ल कर दिया। और उसके ऊपर जाहिर है उस वक्त भी बड़ी बात हो रही थी कि अमित शाह इसके पीछे है, क्योंकि इसी के खिलाफ केस था और इसी के खिलाफ फैसला आना था। और उससे पहले अमित शाह ने जज साहब को राजी करने की कोशिश भी बहुत की थी, लेकिन वो जज बड़ा तगड़ा था, उसने बात मानने से इनकार कर दिया था। ठीक है। तो अब सुब्रमण्यम स्वामी साहब जो बड़े मशहूर इंटेलेक्चुअल भी हैं वहाँ पे, और पॉलिटिशियंस भी हैं, खुद बीजेपी के साथ उनका ताल्लुक भी है और पुराने बीजेपी के कारकुन थे, लीडर थे उनके। अब उनका एक इंटरव्यू चला है पिछले दिनों, उन्होंने कहा कि अमित शाह उस जज का कातिल है, और सीधा सीधा उसने कहा कि मेरे पास सबूत भी हैं और मैं अपनी बात पे कायम हूँ। तो अब इस टाइप का इल्ज़ाम वज़ीर दाखिला पे मेरा ख्याल है पहली मरतबा लगा है, और वो बंदा सिटिंग वज़ीर दाखिला भी हो, इतना बड़ा पोर्टफोलियो उसके पास हो, और फिर पार्टी का अपना पुराना लीडर जो है वो उनके ऊपर इल्ज़ाम लगा रहा हो। तो इंडिया के अंदर अब इस खबर को बहुत उठाया जा रहा है। ठीक है। तो ये जो चीज़ है मेरा ख्याल आने वाले दिनों में अमित शाह के गले पड़ेगी, और अगर ये फाइल खुल जाती है और दोबारा तहकीकात शुरू हो जाती है तो खुद आप अंदाजा लगाएं कि क्या सूरत हाल होगी। अच्छा चौधरी साहब, वैसे मुझे ज्यादा हैरानगी नहीं हुई कि जब प्राइम मिनिस्टर बुचर ऑफ गुजरात है तो उसकी कैबिनेट भी यकीनन फिर ऐसी ही होनी। जाहिर। आप चलते हैं जी नेक्स्ट स्टोरी पे, बहुत इंपॉर्टेंट स्टोरी। एक बात जी मुझे बिल्कुल भी समझ में नहीं आती, हो सकता है चौधरी साहब मुझसे इख्तलाफ करें और यकीनन करेंगे, मुझे पता है कि जो पीटीआई है ये अपनी कब्र खोदने पे तुली हुई है। पीटीआई वो जमात है जिसे मेरा ख्याल ये तमीज भूल जाती है कि कहां पे एक रेड लाइन है जहां पे मुल्क का नुकसान शुरू हो जाता है। ये कभी भी उस चीज से बाज नहीं आते, और इनकी जो ओल्ड सियासत थी ना कि वो करेंगे कुछ और बताएंगे कुछ, वो अब मुझे नहीं लगता कि वो चल सकती है। अब ये बहुत बड़ा एक कदम उठाने जा रहे हैं, ऑल्दो कि ये उसे बैक ट्रैक करने की कोशिश कल को जरूर करेंगे, लेकिन ये इनके गले पड़ेगा। ये पूरी स्टोरी क्या है ये बताएंगे आपको जावेद चौधरी। अब आर्मी चीफ जो फील्ड मार्शल आसिम मनीर जो है वो अमेरिका के दौरे पे गए हुए हैं, और वहां पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने उनके खिलाफ एहतजाज करने का फैसला कर लिया, बल्कि प्लान कर लिया। अब जहां जहां वो जाएंगे वहां पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग होंगे, और वो बड़े बड़े होर्डिंग्स उठा के और बैनर्स उठा के पाक फौज के खिलाफ नारे लगाएंगे, जनरल आसिम मनीर के खिलाफ नारे लगाएंगे। फिर वहाँ पे वो जो होते हैं ना ट्रक्स होते हैं जिनके ऊपर स्क्रीनें लगी होती हैं, और उसके ऊपर एक कंपेन की जाती है। तो इमरान खान साहब के हक में और जनरल आसिम मनीर के खिलाफ कंपेन भी वहाँ पे प्लान की जा रही है। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से कल ये सवाल किए जा रहे थे कि आपने ये क्यों कॉल दी, तो उस पर पार्टी के लोग कहते हैं जी कि हम तो नहीं कॉल दे रहे हैं, लेकिन अगर इनफरादी तौर पे कुछ लोग काम करते हैं ये तो ये उनका अपना फैसला है, हमारा फैसला नहीं। बैरिस्टर गौर साहब, लेकिन मुझे नहीं लगता कि ये कोई इनफरादी फैसला है, क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो मैडनेस है वो बाज़ औक़ात इस टाइप के मुजाहरे करती रहती है। लेकिन अब मेरा ख्याल है हालात को अंडरस्टैंड नहीं कर रहे हैं। देखें जो 10 मई के बाद पाकिस्तान का जो सिनेरियो है वो चेंज हो चुका है, और पूरी दुनिया के अंदर जनरल आसिम मनीर जो है उनकी फील्ड मार्शल आसिम मनीर की बड़ी इज्जत है, और लोग बहुत ज़्यादा एहतराम कर रहे हैं, और मुल्क भी बहुत एहतराम कर रहे हैं, और पाकिस्तान को बड़े अरसे बाद जाके इंडिया के बराबर बिठाया जा रहा है, बल्कि उससे बेहतर कंसिडर किया जा रहा है। तो इस वक्त अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस किस्म की हरकत करेगी तो अपनी कब्र खुद खोदेगी। मुझे लगता है ये भी जो काम है, ये भी जो कदम है, इनके गले पड़ जाएगा। ठीक है। और अगर पीटीआई ऐसी हरकत करती है तो उनके साथ क्या करना चाहिए? अब मैं अगेन ये कहता हूं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक पॉलिटिकल पार्टी है, हमें उसे मुझे पता था आप यही कहेंगे। देखो जो रियलिटी है वो रियलिटी है, लेकिन हम आते अपनी जगह पे उनको क्रिटिसाइज करें और साथ साथ पार्टी को कहें कि कुछ मामलात को अंडरस्टैंड करें वो, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि आप पार्टी को मुकम्मल तौर पर रिजेक्ट करते हैं और ये कहें कि इसका वजूद ही नहीं है और ये एंटी पाकिस्तान। मैं इसको एंटी पाकिस्तान नहीं समझता। ठीक है, लेकिन
बस ठीक है जी, अगली स्टोरी पे चलते हैं। अच्छा जी, नेक्स्ट स्टोरी जी हमारी बहुत ही इंपॉर्टेंट। अब ऐसा लग रहा है कि पाकिस्तान ने अपनी तैयारियां भरपूर शुरू कर दी हैं। ये किस चीज की तैयारियां हैं, डिटेल से स्टोरी बताते हैं। अब पाकिस्तान का दिफाई बजट है उसके अंदर 20% इजाफा कर दिया गया। अब ये बजट हो गया है 2550 अरब रुपए, और ये बड़ा बजट है, इसमें कोई शक नहीं है। इजाफा हुआ है बजट के अंदर 20%, और इसका मतलब ये हुआ कि 20% या 25% या 30% जो है हम नए इक्विपमेंट पे अखराजात करेंगे। और इसका मतलब फिर यही है कि पाकिस्तान ने अगली जंग के लिए तैयारियां शुरू कर दी हैं। जब हम J-35 ले लेंगे, उसके साथ जो हम HQ-19 ले लेंगे, फिर एक एयर डिफेंस सिस्टम और है वो भी ले लेंगे, और साथ साथ हम अपनी नेवी को बेहतर बनाएंगे। तो मतलब तो यही है कि अगर इंडिया ने अगली मरतबा को हमला करने की कोशिश की तो हम जवाब बड़ा खौफनाक देंगे। तो इस मरतबा पाकिस्तान ने फर्स्ट टाइम तैयारी करनी शुरू कर दी है जंग की। पहले हमेशा हम दिफा की कोशिश करते थे, लेकिन जो ये एक एग्रेसिव किस्म की मूव है, इसने तय कर दिया है कि पाकिस्तान अब पीछे नहीं हटेगा। वो अपना पेट काट लेगा, वो घास खा लेगा, लेकिन अपने दिफा पे किसी किस्म का कंप्रोमाइज नहीं करेगा। तो ये पाकिस्तान की तरफ से इंडिया इस पे खासा परेशान है कि पाकिस्तान ने तो अपने तमाम असासे जो है बाहर रख के, और उसने कहा कि अब आना जरा, मसला ही कोई नहीं। ठीक है, और ये जितना भी बजट है चौधरी साहब, ये अपने दिफा के लिए खर्च होने वाला है, हम हमला तो नहीं करेंगे। नहीं, पाकिस्तान की पॉलिसी है कि हमने सिर्फ दिफा करना है, कि जो हम पे हमला करेगा हम उससे छोड़ेंगे नहीं, और खुद हम किसी किस्म की हरकत करेंगे नहीं। ये है। ठीक है। तो जी बजट का सुन के इंडिया का तो तरा निकला हुआ है, और हमें बड़ा मजा आ रहा है इसके ऊपर। बहरहाल जी, वीलॉग यहीं खत्म करते हैं। लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलना। इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज। पाकिस्तान जिंदाबाद।